11 सितंबर 2001 न्यूयॉर्क सिटी की सुबह की शुरुआत एक आम दिन की तरह होती है। आसमान नीला और बिल्कुल साफ था। हर रोज की तरह लोग अपने ऑफिसेज के लिए निकल चुके थे और WTC के नीचे हसल बसल जारी थी। इन सब लोगों में से किसी ने भी नहीं सोचा था कि अब से कुछ ही देर बाद अमेरिका की हिस्ट्री में कुछ ऐसा होने वाला है जो कि पूरे अमेरिका को हिला के रख देगा। सुबह 8:46 AM पर अचानक एक बोइंग 767 पैसेंजर प्लेन अमेरिकन एयरलाइंस फ्लाइट नंबर 11 नॉर्थ टावर से टकरा जाता है। इस टकरार का इम्पैक्ट इतना शदीद था कि पूरे मैनहट्टन का आसमान धुएं से भर गया। सब लोग समझ रहे थे कि शायद कोई एविएशन एक्सीडेंट हुआ है। अभी लोग इसी कश्मकश में थे कि 9:03 AM पर दूसरा प्लेन WTC के साउथ टावर से जा टकराता है। इससे पहले कि अमेरिका समझ पाता, अमेरिका का तीसरा प्लेन पेंटागन से क्रैश कर जाता है। अब पूरे मीडिया का ध्यान जलते हुए दोनों टावर से हटकर पेंटागन पर आ जाता है, लेकिन इसी बीच दूसरी तरफ WTC के दोनों टावर्स कोलैप्स कर जाते हैं। पूरे अमेरिका में हलचल मच जाती है। लोग अपने ऑफिस से निकलकर भागने लगते हैं। ये सब चल ही रहा था कि इतने में अमेरिका को पता चलता है कि अमेरिका का एक और प्लेन फ्लाइट नंबर 93 भी हाईजैक हो चुका है। इस न्यूज के मिलते ही अमेरिका को फौरन हाई अलर्ट पर डाल दिया जाता है और अमेरिका के व्हाइट हाउस और कैपिटल बिल्डिंग्स को तुरंत एवैक्यूएट करवा लिया जाता है, क्योंकि पहले 3 क्रैश से अमेरिका को आइडिया हो गया था कि अटैकर्स का प्लान अमेरिका की फेमस और प्राइड बिल्डिंग्स को टारगेट करना है। ये सब इंसिडेंट्स देखकर लोग जिनके प्यारे किसी न किसी फ्लाइट में थे कॉल्स एंड मैसेजेस करना शुरू कर देते हैं। इतने में फ्लाइट 93 पर बैठे एक पैसेंजर टॉड बीमर की वाइफ उसे कॉल करके अमेरिका की सारी सिचुएशन के बारे में बताती है कि किस तरह सारे प्लेन्स को अमेरिका की बिल्डिंग्स और लोगों के खिलाफ यूज किया जा रहा है। जिसके बाद टॉड बीमर अपने साथियों के साथ मिलकर प्लान बनाता है कि देखो, मरना तो हम सब ने है ही, क्यों ना इन हाईजैकर्स को इनके टारगेट तक ना पहुंचने दिया जाए। और इसके साथ ही सब पैसेंजर्स मिलकर हाईजैकर्स पर अटैक कर देते हैं। और टॉड बीमर के लास्ट वर्ड्स थे, आर यू रेडी? ओके, लेट्स रोल, जो कि कॉल पर रिकॉर्ड हो जाते हैं। इस सब का ये नतीजा निकलता है कि फ्लाइट 93 पेंसिल्वेनिया की फील्ड्स शंक्सविल में जाकर क्रैश कर जाता है और अपने टारगेट तक नहीं पहुंच पाता। दोस्तों, अब हम इस सारे इंसिडेंट को थोड़ा और डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार ये सब अटैक्स किसने करवाए और इन सब अटैक्स के पीछे क्या रीजंस थी। तो शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। तो पहला प्लेन फ्लाइट नंबर 11 जिसको बोस्टन से लॉस एंजलिस जाना था, सुबह के 8 AM पर हाईजैक हो जाता है। इस प्लेन में उस वक्त 5 हाईजैकर्स मौजूद थे, जिनमें मोहम्मद अता पायलट और लीड हाईजैकर था। इन 5 हाईजैकर्स ने 76 पैसेंजर्स और 11 क्रू मेंबर्स को मारकर कॉकपिट का कंट्रोल हासिल कर लिया था। अब मोहम्मद अता प्लेन को यहाँ वहाँ उड़ाने लगता है, जिस दौरान प्लेन 2 बार कंट्रोल रूम से कनेक्ट होता है और मोहम्मद अता के वर्ड सुनकर कंट्रोल रूम में बैठे सब लोग शॉक हो जाते हैं। जिसके बाद 8:46 AM पर मोहम्मद अता प्लेन को WTC के नॉर्थ टावर से टकराकर क्रैश कर देता है। दूसरा प्लेन, इस प्लेन को भी बोस्टन से लॉस एंजलिस जाना था, लेकिन 5 हाईजैकर्स ने इस प्लेन को भी हाईजैक कर लिया था। इस प्लेन में मरवान अल सईद पायलट हाईजैकर था, जिसने पहले प्लेन के सिर्फ 17 मिनट्स के बाद इस प्लेन को WTC के साउथ टावर में क्रैश कर दिया। उस वक्त इस प्लेन में 56 पैसेंजर और 9 क्रू मेंबर्स मौजूद थे। फ्लाइट नंबर 77 अमेरिकन एयरलाइंस वाशिंगटन DC से लॉस एंजलिस। ये प्लेन पेंटागन से 9:37 AM पर टकराया, जो कि अमेरिका का मिलिट्री हेडक्वार्टर भी था, पर उस वक्त क्रैश करके साबित कर दिया कि अमेरिका पर एक कोऑर्डिनेटेड टेररिस्ट अटैक हो चुका है। प्लेन नंबर 4 फ्लाइट नंबर 93, इस प्लेन को न्यूयॉर्क से सैन फ्रांसिस्को जाना था। इस प्लेन की कहानी बहुत हीरोइक थी। इस प्लेन में 4 हाईजैकर्स मौजूद थे और इस प्लेन में पैसेंजर टॉड बीमर की वजह से ये प्लेन अपने टारगेट तक नहीं पहुंच पाया। 9/11 के इस कोऑर्डिनेटेड अटैक के पीछे जो लोग थे उनको दुनिया दी 19 हाईजैकर्स के नाम से जानती है, जो अलकायदा से ट्रेंड थे। ये तमाम हाईजैकर्स सऊदी अरेबिया, इजिप्ट, UAE और लुबनान से बिलोंग करते थे। इन लोगों ने लीगल तरीके से अमेरिका का वीजा हासिल किया था। ये लोग अमेरिका गए और अमेरिका में प्लेन उड़ाने की ट्रेनिंग हासिल की और फिर उसी ट्रेनिंग को अमेरिका के खिलाफ यूज किया।
11 सितंबर 2001 की सुबह जब अमेरिका पर ये तारीखी हमले हो रहे थे, प्रेसिडेंट जॉर्ज डब्ल्यू बुश फ्लोरिडा की एक सिटी में एक प्राइमरी स्कूल विजिट पर थे। वहाँ उनका प्लान था कि वो स्टूडेंट्स के साथ एक एजुकेशनल इवेंट पर पार्टिसिपेट करेंगे, जहाँ बच्चों को रीडिंग और एजुकेशन का दर्स दिया जा रहा था। जब पहला प्लेन नॉर्थ टावर से टकराया, उस वक्त बुश स्कूल के एक कमरे में थे। पहले तो सब लोगों ने समझा कि शायद ये कोई एविएशन एक्सीडेंट है, लेकिन जब कुछ ही मिनट्स के बाद दूसरा प्लेन दूसरे टावर से टकराया तो बुश को तुरंत अलर्ट किया गया। बुश उस वक्त क्लास के अंदर बच्चों के साथ बैठे थे जब व्हाइट हाउस के चीफ ऑफ स्टाफ एंड्रयू कार्ड ने आके धीरे से उनके कान में कहा, अ सेकंड प्लेन हैज हिट द सेकंड टावर, अमेरिका इज अंडर अटैक। उस मोमेंट में बुश का रिएक्शन काम था, लेकिन उनकी आंखों और चेहरे से साफ दिख रहा था कुछ तो बहुत गलत हो चुका है, जो कि नहीं होना चाहिए था। उन्होंने तुरंत प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, बल्कि वो कुछ मिनट्स तक क्लास में बैठे रहे ताकि पैनिक ना हो। उसके बाद उन्हें इमीडिएटली एक सिक्योर लोकेशन पर ले जाया गया। बुश ने पहली पब्लिक स्टेटमेंट 9:30 AM पर दी, जहां उन्होंने कहा, दोस्तों उस वक्त वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ट्विन टावर्स न्यूयॉर्क सिटी का प्राइड थे। इनकी कंस्ट्रक्शन 1970s में हुई थी और ये उस वक्त दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग्स में शामिल थे। दोनों टावर्स में 111 फ्लोर्स थे और हर रोज यहाँ 50,000 से ज्यादा लोग काम करने आते थे। WTC को इकोनॉमिक हार्ट ऑफ अमेरिका कहा जाता था। जब ये टावर्स गिर गए तो सिर्फ बिल्डिंग नहीं, पूरी इकोनॉमी और नेशनल प्राइड डैमेज हुआ। दुनिया भर के टीवी चैनल्स पर एक ही तस्वीर थी जिसमें लोग जलते हुए टावर्स से नीचे कूद रहे थे। सड़कें धुएं से भर गई थीं और न्यूयॉर्क एक वार जोन का मंजर दे रहा था। पेंटागन वो इमारत है जहां से अमेरिका का पूरा मिलिट्री सिस्टम कंट्रोल होता है। जब हाईजैकर्स ने पेंटागन को टारगेट बनाया तो ये सिग्नल दिया गया कि अमेरिका सिर्फ इकोनॉमिकली नहीं बल्कि डिफेंस लेवल पर भी इनसिक्योर है। इस अटैक ने पूरे मुल्क को एक साइकोलॉजिकल ट्रॉमा में डाल दिया। टीवी पर लोग लाइव देख रहे थे कि कैसे दुनिया की सुपर पावर इन 19 हाईजैकर्स के सामने कुछ भी नहीं कर पाई। ये था मॉडर्न हिस्ट्री का सबसे बड़ा टेलीविजन अटैक जिसने अमेरिका को बहुत बुरी तरह से डैमेज किया था। जब चारों प्लेन्स क्रैश हुए, अमेरिका ने पहली बार अपनी तारीख में एक अनप्रेसिडेंटेड स्टेप उठाया। पूरे मुल्क का एयर स्पेस तुरंत बंद कर दिया गया। फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने सुबह 9:45 AM पर तमाम कमर्शियल फ्लाइट्स को या तो डाइवर्ट कर दिया या ग्राउंड पर उतरने का हुक्म दिया। इस वक्त 4,500 से ज्यादा प्लेन्स हवा में थे और सबको 2 घंटे में सेफली जमीन पर लाना एक बहुत बड़ा टास्क था। ये अमेरिका का पहला फुल स्केल एयर लॉकडाउन था। साथ ही व्हाइट हाउस और कैपिटल बिल्डिंग को एवैक्यूएट कर दिया गया था। फाइटर जेट्स हवा में छोड़ दिए गए थे और हर मेजर सिटी को अलर्ट पे डाल दिया गया था। इस इमरजेंसी के दौरान लोगों का इमोशनल हाल बिल्कुल शैटर्ड था। मुस्लिम कम्युनिटीज और मस्जिदों को तुरंत सिक्योरिटी दी गई क्योंकि कुछ लोग गुस्से में उन्हें टारगेट करने लगे। अमेरिका जिसे हमेशा सिक्योर और अनटचेबल समझा जाता था, पहली बार एक साइकोलॉजिकल वार का शिकार बना जहां लोगों का ट्रस्ट, कॉन्फिडेंस और सेंस ऑफ सेफ्टी टूट गया। जिस वक्त प्लेन्स टावर से टकराए उस वक्त स्टॉक मार्केट बंद कर दिया गया। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज को 4 दिन के लिए बंद रखना पड़ा। पहली बार इतने दिन के लिए मार्केट को सस्पेंड किया गया। तो डो जोनस इंडस्ट्रियल एवरेज ने सिर्फ एक दिन में 684 पॉइंट्स का क्रैश रिकॉर्ड किया और ये उस वक्त का सबसे बड़ा फाइनेंशियल ड्रॉप था। इन्वेस्टर्स पैनिक में आ गए और पर डॉलर 1.4 ट्रिलियन का फाइनेंशियल लॉस सिर्फ एक वीक में रजिस्टर्ड हुआ। एयरलाइंस, टूरिज्म और इंश्योरेंस इंडस्ट्री सबसे ज्यादा इफेक्ट हुई। सिर्फ यही नहीं, 9/11 के बाद अमेरिका को अपनी सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस सिस्टम पर दोबारा मैसिव इन्वेस्टमेंट करनी पड़ी। होमलैंड सिक्योरिटी डिपार्टमेंट बनाया गया जिसमें हर साल $50+ बिलियन का बजट चला जाता था। TSA ट्रांसपोर्टेशन सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेशन एयरपोर्ट पे लागू की गई। इंश्योरेंस कंपनीज ने बिलियन के पे आउट किए, जबकि कंस्ट्रक्शन और रीबिल्डिंग में नए लॉज लागू हुए। एयरलाइंस ने अपनी बुकिंग्स में 30 to 40% डाउनफॉल देखा। कई छोटी एयरलाइंस बंद हो गईं। सिर्फ न्यूयॉर्क सिटी को ही इस अटैक से 95 बिलियन का टोटल लॉस हुआ, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर, इमरजेंसी रिस्पांस, हेल्थ केयर और रीसेटलमेंट कॉस्ट शामिल
تھی۔ اس طرح سے 9/11 نے امریکہ کو فائنینشیل اور انفراسٹرکچرل طور پر گھٹنوں پر لا دیا۔ جب 9/11 کا حملہ ہوا اور پتہ چلا کہ اٹیکرز کا تعلق القاعدہ سے ہے، جو ایک اسلامک ایکسٹریمسٹ گروپ ہے، امریکہ کی ٹی وی چینلز، نیوز پیپر، ریڈیو اور پبلک اوپینین میں مسلمانوں کے خلاف شک اور غصہ ابھر کر سامنے آنے لگا۔ وائی ڈو مسلمز ہیٹ امریکہ جیسی ہیڈ لائنز عام ہو گئیں۔ مسجد کے باہر پروٹیسٹ ہونے لگے، حجاب پہننے والی عورتیں اٹیک کا نشانہ بن گئیں۔ کئی جگہ لوگوں نے مسجدوں کو آگ لگا دی اور کچھ مسجدوں کو FBI نے مانیٹر کرنا شروع کیا۔ جو مسلمان ڈیکیڈ سے امریکہ میں پیسفلی رہ رہے تھے وہ اچانک سسپیکٹ بن گئے۔ گرین کارڈ اور ویزا اپلیکیشنز ڈیلے ہونے لگیں۔ اگر آپ کا نام محمد تھا تو ایئرپورٹ پہ آپ کو الگ لائن میں لگنا پڑتا تھا اور ہر جگہ پہ کویسچننگ ہوتی تھی۔ FBI نے تھاؤزنڈ آف مسلمز کو بنا چارج کے ڈیٹین کیا اور وہ بھی صرف شک کی بنیاد پر۔ اس سب کا اثر یہ ہوا کہ امریکہ میں رہنے والے بہت سے مسلمان ایموشنل ٹراما، ڈپریشن اور آئیڈینٹی کرائسس کا شکار ہو گئے۔ دوستو، امریکہ پہ جب یہ سب اٹیکس ہوئے تو امریکہ نے ایک ہی نام لیا، اسامہ بن لادن۔ اسامہ بن لادن کا پورا نام تھا اسامہ بن محمد بن عواد بن لادن، اور وہ 10 مارچ 1957 کو ریاض، سعودی عربیہ میں پیدا ہوا۔ اس کا تعلق ایک بہت ہی امیر اور پاورفل بزنس فیملی سے تھا۔ اس کے فادر محمد بن لادن سعودی عربیہ کے ٹاپ کنسٹرکشن کانٹریکٹر تھے، جن کا بزنس ڈائریکٹ سعودی رائل فیملی کے پروجیکٹ سے لنک کرتا تھا۔ بن لادن فیملی کے پاس ملٹی بلین ڈالرز امپائر تھا اور ان کا انفلوئنس پورے گولف میں تھا۔ بن لادن کی 22 وائفز تھیں اور اسامہ بن لادن کے 54 سبلنگز تھے۔ اسامہ کا بچپن تعمیراتی شہر جدہ میں گزرا، لیکن ایک طرح کا اکیلا پن بھی تھا کیونکہ اتنے بڑے پریوار میں پرسنل اٹینشن ملنا مشکل تھا۔ بچپن میں اس نے کرکٹ اور فٹ بال بھی کھیلی، لیکن گریجولی وہ دنیا سے کٹنے لگا اور دین اور پالیٹکس میں گھلنے لگا۔ دوستو، یہ ایک شاکنگ ریالٹی ہے کہ 9/11 کے 19 ہائی جیکرز اکثر لوگ امیر گھروں سے تھے اور ان کا تعلق اپر مڈل کلاس بیک گراؤنڈ سے تھا۔ ان میں سے کئی لوگ کالج گریجویٹس تھے، کچھ انجینئرز تھے اور کچھ نے یورپ اور امریکہ میں ایجوکیشن بھی حاصل کی تھی۔ محمد عطا، جو آپریشن کا لیڈ ہائی جیکر تھا، نے جرمنی میں آرکیٹیکچر کی ڈگری حاصل کی تھی۔ مروان السعی اور زید جرہ نے بھی جرمنی میں ایجوکیشن لی۔ یہ لوگ فائنینشلی اسٹیبل تھے، انہیں نہ پیسوں کی کمی تھی نہ جاب کی، پھر بھی انہوں نے اپنی لائف قربان کرنے کا فیصلہ کیوں کیا؟ ان کا اصلی موٹو تھا آئیڈیالوجیکل وار، جو اسامہ بن لادن نے ان کے ذہن میں ڈیپلی انجیکٹ کیا۔ یہ سب لوگ بلیو کرتے تھے کہ امریکہ مسلمز کا سب سے بڑا دشمن ہے، جو فلسطین، عراق اور سعودی عربیہ میں ملٹری بیس بنا کر اسلام کی توہین کر رہا ہے۔ ان کے نزدیک امریکہ دنیا کی شیطانی قوت بن گیا تھا۔ یہ کوئی عام جہاد نہیں تھا، یہ تھا سمبولک ریونج۔ ورلڈ ٹریڈ سینٹر، پینٹاگون اور کیپٹل جیسے ٹارگٹس صرف بلڈنگز نہیں تھے، یہ ان کے نزدیک امریکہ کا تکبر اور مسلم ورلڈ پر ان کے کنٹرول کے سمبلز تھے۔ اس لیے ان کا مقصد تھا دنیا کو دکھاؤ کہ امریکہ بھی گر سکتا ہے۔ ان لوگوں نے اپنی زندگی کسی پیسے، شہرت یا دنیاوی ریوارڈ کے لیے نہیں چھوڑی۔ ان کا بلیف تھا کہ شہید ہونے کے بعد جنت ملے گی۔ 1980s کے دوران جب سوویت یونین نے افغانستان میں اپنی پریزنس بنائی تو اس وقت اسامہ بن لادن نے سعودی عربیہ چھوڑ کر افغانستان کا سفر کیا۔ اس وقت ان کا مشن تھا افغان ریزسٹرز کی مدد کرنا تاکہ وہ باہر کی طاقتوں کے خلاف خود کو ڈیفینڈ کر سکیں۔ اسی دوران انہوں نے ایک ایسی تنظیم کی بنیاد رکھی جس کا نام تھا القاعدہ، جس کا مطلب تھا دی بیس، ایک مرکزی پلیٹ فارم جہاں سے لوگوں کو آرگنائز کیا جا سکے۔ ان کا ماننا تھا کہ مسلم ورلڈ پر ہر طرف سے دباؤ بنایا جا رہا ہے اور ان کا کہنا تھا کہ اس پریشر کے باوجود صرف بیانات یا نعرہ لگا کر نہیں بلکہ ایک متحدہ پلاننگ اور فریم ورک سے دیا جا سکتا ہے۔ اس سوچ نے انہیں ایک ایسی انٹرنیشنل موومنٹ چلانے پر مجبور کیا جہاں لوگوں کو ایک آبجیکٹو بیس گروپ کے ذریعے جوڑا گیا۔ 1990s کے دوران اسامہ نے پہلے سویڈن اور پھر افغانستان میں کچھ ٹریننگ اور اویئرنیس کیمپ کا انتظام کیا۔ یہ کیمپس دور دراز علاقوں میں تھے جہاں سے نئے لوگوں کو اسٹریٹجک پلاننگ، ایموشنل اور آئیڈیالوجیکل ٹریننگ اور سیلف ڈسپلن سکھایا جاتا تھا۔ اسامہ بن لادن کی سب سے بڑی طاقت تھی ان کا بولڈ اینڈ ایموشنل اسپیکنگ سٹائل۔ وہ اپنی اسپیچز میں ہسٹری،
ریلیجیس کانٹیکس اور ایموشنل اپیل کا استعمال کرتے تھے۔ القاعدہ کا اسٹرکچر ایک ایسے نیٹ ورک آرگنائزیشن کی طرح تیار کیا گیا جس میں فنڈنگ گولف کے کچھ حصوں سے آتی تھی، ٹریننگ افغانستان میں ہوتی تھی اور لوگوں کی آئیڈیالوجیکل گرومنگ ملٹیپل کنٹریز میں چل رہی تھی۔ دوستو 2001 میں 9/11 کے اٹیک کے بعد سے CIA کی ایک ڈیڈیکیٹڈ ٹیم صرف اسامہ بن لادن کو ڈھونڈنے میں لگی تھی، اور پھر اکتوبر 2001 میں امریکہ نے افغانستان پر حملہ کر دیا تاکہ طالبان کو گرا کر اسامہ کو پکڑا جا سکے۔ اس وقت تک پوری امریکن پبلک بش کے ساتھ تھی، وہ ان کو اسٹرانگ، پیٹریوٹک اور بریو لیڈر سمجھنے لگی، لیکن یہی ڈیسیژنز بش کے برے دنوں کی شروعات تھی۔ اسامہ تو نہیں ملا، وار لمبی چلی، تھاؤزنڈز امریکن سولجرز مارے گئے، ٹریلین آف ڈالرز کا نقصان ہوا، لوگ بش سے ڈس اپوائنٹڈ ہونے لگے۔ جس وار آن ٹیرر نے ان کو ہیرو بنایا تھا وہی ان کی پاپولیرٹی کو گراتا گیا، کیونکہ القاعدہ نے اسامہ بن لادن کو امریکہ کو دینے سے صاف منع کر دیا۔ بش کی 2 ٹرمز ختم ہو چکی تھی۔ بش کے بعد ڈیموکریٹک پارٹی نے براک اوباما کو نامینیٹ کیا، جو کہ امریکہ کے پہلے افریقن امریکن مسلم بیک گراؤنڈ سے ریلیٹڈ کینڈیڈیٹ تھے۔ اوباما نے لوگوں سے وعدہ کیا، میں جنگ ختم کروں گا، اکانومی ٹھیک کروں گا اور امریکہ کو نئے رخ پہ لے جاؤں گا۔ اوباما نے نومبر 2008 کا الیکشن جیتا اور 20 جنوری 2009 کو US پریزیڈنٹ بن گیا۔ لوگ اس وقت نئے لیڈر اور پیس اور چینج کے سلوگن سے بہت انسپائر تھے۔ CIA کو پاکستان کے ایبٹ آباد میں ایک سسپیشیس کمپاؤنڈ ملا۔ انہوں نے نوٹس کیا کہ ایک خاص بندہ جسے وہ کوریئر کہہ کر ٹریک کر رہے تھے، وہ بار بار پاکستان کے ایک شہر ایبٹ آباد جا رہا تھا۔ یہ بندہ اسامہ بن لادن کا پرسنل میسنجر مانا جاتا تھا، جو کبھی فون کا استعمال نہیں کرتا تھا، صرف زندہ میسج لے جاتا اور لاتا تھا۔ کوریئر کا نام تھا ابو احمد الکویتی اور اس کا موومنٹ CIA کے لیے ایک گولڈن کلو تھا۔ جب CIA نے اس کا پیچھا کیا تو پتہ چلا کہ وہ ایک بڑی ہیویلی گارڈڈ بلڈنگ میں جا رہا ہے، جہاں نہ کوئی ٹیلی فون لائن تھی نہ انٹرنیٹ، اور ہر ونڈو پہ کرٹنز ہمیشہ بند رہتے تھے۔ وہ جگہ تھی بلال ٹاؤن ایبٹ آباد، صرف 1 کلومیٹر دور پاکستان ملٹری اکیڈمی سے۔ CIA نے پریزیڈنٹ براک اوباما کو ڈیٹیلز بریفنگ دینی شروع کی۔ اوباما نے کافی مہینے تک سب رپورٹس چیک کی، لیکن کوئی 100% پروف نہیں تھا کہ اسامہ اندر ہے۔ پھر بھی اوباما نے آرڈر دیا، آپریشن نیپچون اسپیئر لانچ کرو۔ آپریشن کا نام رکھا گیا نیپچون، نیوی کا سمبل اور اسپیئر ٹارگٹ کو سیدھا ہٹ کرنے کا سائن۔ پلاننگ ٹاپ سیکرٹ تھی، کسی بھی پاکستانی اتھارٹی کو نہیں بتایا گیا۔ نیوی SEAL ٹیم 6 دنیا کی سب سے ڈینجرس اور سیکرٹ فورس کو اسپیشلی تیار کیا گیا، 2 موڈیفائڈ ہاک ہیلی کاپٹرز کے ساتھ، جن کا انجن لو ساؤنڈ پروڈیوس کرتا تھا تاکہ ریڈارز ڈیٹیکٹ نہ کر سکیں۔ ٹیم ممبرز نے ریپلیکا کمپاؤنڈ پہ دن رات ٹریننگ کی تھی۔ 2011 رات کے 11 بجے SEALs ٹیم نے افغانستان کے جلال آباد ایئر بیس سے فلائی کیا۔ 2 بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز نے سائلنٹ موڈ پہ فلائی کرتے ہوئے ایبٹ آباد کے اوپر پہنچنے میں لگ بھگ 90 منٹس لیے۔ ایک ہیلی کاپٹر کمپاؤنڈ کے اندر اتر گیا جبکہ دوسرا کریش کر گیا، لیکن کسی کو انجری نہیں ہوئی۔ آپریشن سٹارٹ ہوا، SEALs نے والز کے اوپر سے اندر جمپ کیا اور ہر فلور کو کلیئر کرنا شروع کیا۔ انہوں نے چیخ کر کہا، ہینڈز اپ، ڈونٹ موو۔ بلڈنگ میں اسامہ کی 3 فلورز تھے۔ SEALs نے پہلے فلور پہ فیملی ممبرز، سیکنڈ فلور پہ کوریئرز کو انکاؤنٹر کیا۔ SEALs کے اکارڈنگ جب وہ 3rd فلور پہ پہنچے تو ایک آدمی نے پیپ کرنے کی کوشش کی۔ اس وقت ایک SEAL نے بولا، گیرینیمو سپوٹڈ۔ گیرینیمو کوڈ ورڈ تھا اسامہ کے لیے۔ تو ایک سنائپر نے ڈبل شاٹ فائر کیا۔ اسامہ بن لادن کے ہیڈ اور چیسٹ میں زخم لگا۔ اسامہ بن لادن کی بیوی اور بچے اس وقت وہیں موجود تھے۔ SEALs نے کہا وہ اسے زندہ پکڑنا چاہتے تھے، لیکن ان کی سیفٹی پہلے تھی۔ اس وقت ریڈیو پہ ایک SEAL نے کنفرم کیا، اینیمی کلڈ ان ایکشن۔ یہ 10 سال کی تلاش کا انجام تھا۔ دوستو، SEALs نے اسامہ کی باڈی کی فوٹوز لیں، DNA سیمپل لیا اور اس کی آئیڈینٹی کنفرم ہوئی۔ باڈی کو بیگ میں ڈالا گیا اور ہیلی کاپٹرز میں لے جایا گیا، کیونکہ کسی بھی ملک نے اس کی باڈی ایکسپٹ نہیں کی۔ اور پھر امریکہ نے اسلامک رائٹس کے مطابق اسے سی بریل دیا، وہ بھی عربین سی میں USS کارل ونسن شپ کے ذریعے، تاکہ کوئی بھی اس کے مقام کو مزار یا نشانی نہ بنا سکے۔
जब सुबह सुबह अमेरिका प्रेसिडेंट बराक ओबामा ने अनाउंस किया जस्टिस हैज बीन डन, तो पूरी दुनिया में हलचल मच गई। अमेरिका के लोग सड़कों पर निकल आए। लोगों ने उसे एक जस्टिस का मोमेंट कहा, लेकिन साथ ही दुनिया के कुछ हिस्सों में सवालात उठने लगे। क्या पाकिस्तान को इस सब के बारे में पता था, और क्या ये ऑपरेशन पाकिस्तान की मर्जी से हुआ? पाकिस्तान ने कहा कि उन्हें पहले से कोई इल्म नहीं था, जबकि अमेरिका ने कहा कि पूरा मिशन टॉप सीक्रेट था ताकि टारगेट भाग न जाए। उसामा बिन लादेन का जाना दुनिया के लिए एक नया मोड़ था, लेकिन सवाल ये था, क्या इस शख्स के जाने से वो आइडियोलॉजी खत्म हो गई? क्या दुनिया में अमन वाकई आएगा? ये मोमेंट एक सिंबॉलिक एंड था उस चैप्टर का जिसका आगाज अफगानिस्तान से हुआ था, लेकिन जिसका सिलसिला दुनिया भर में फैल चुका था। दोस्तों, 9/11 के बाद दुनिया में एक ऐसी सोच ने जन्म लिया जो इस्लाम को सिर्फ जंग, नफरत और इंतकाम से जोड़कर देखती है, लेकिन असल में इस्लाम का मतलब ही सलामती और रहमत का दीन है। इस्लाम किसी बेगुनाह की जान लेने की इजाजत नहीं देता। कुरान का पैगाम बहुत साफ है, जिसने एक बेगुनाह इंसान को मारा, उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया। उसामा बिन लादेन की सोच ने दुनिया के मुसलमानों को भी नुकसान दिया। उसकी वजह से इस्लामोफोबिया बढ़ गया, मस्जिदों पे हमले हुए और मुसलमानों की जिंदगियां मुश्किल में डाल दी गईं। मगर सच ये है कि इस्लाम एक रोशन दीन है जो इल्म, इंसाफ और इंसानी इखलाक का पैगाम देता है। आज हमें जरूरत है कि हम असलियत समझे, नफरत से नहीं इल्म से फैसले करें। हर जंग सिर्फ तलवार से नहीं लड़ी जाती, कभी कभी सच, मोहब्बत और अमन के जरिए भी जीत हासिल होती है। उसामा बिन लादेन का सफर चाहे जैसा भी था, मगर उसकी सोच ने दुनिया को दर्द के सिवा कुछ नहीं दिया। आखिरत का फैसला सिर्फ अल्लाह करेगा, मगर दुनिया में हमें ये सबक मिल गया कि नफरत का अंजाम सिर्फ तबाही होता है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप सो हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको हमारा वीडियो थोड़ा भी इंफॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि हमारा आने वाला हर वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।